तुम्हें पता है, तुम्हारे लाला को तो बिल्कुल रोमांस का अलिफ बे भी नहीं पता। इस कदर खड़ूस इंसान है, दिल करता है कि बंदा उसकी जान ही निकाल ले। पता नहीं क्या सोचकर बचपन में ही मुझे उस शख्स के पल्लू से बांध दिया था। उसकी बात सुनकर नवाल हंसने लगी थी। हाँ हाँ, और जो तुम्हारे शाहमीर भाई है ना, उनकी बीवी भी बेचारी तुम्हारी तरह यही कहती रहेगी कि खड़ूस हैं। तुम्हें पता है ये हमारे खानदान के मर्द हैं ही खड़ूस। इन लोगों में रोमांस नाम की कोई चीज ही नहीं पाई जाती। वो सारी आपस में बैठी गुफ्तगू कर रही थी। मेहंदी का फंक्शन खत्म हो चुका था और अभी तक वो अपने मेहंदी के लिबास में ही मलबूस थी। सामने बैठी रिदा के बड़े भाई की शादी थी। वो सब लोग जॉइंट फैमिली में ही रहते थे। वैसे काफी रात हो गई है, अब हमें चलना चाहिए। क्योंकि रिदा की नजर पीछे खड़े हुए अपने मंको की तरफ गई, जो खूंखार निगाहों से उसे ही देख रहा था। वो रिदा की बात सुन चुका था, जब रिदा नवाल को ये कह रही थी कि तुम्हारे भाई को तो रोमांस का अलिफ बे भी नहीं पता। और अब वो थोड़ा घबरा रही थी। नवाल ने एकदम से मुड़कर देखा तो सामने शाहसैन खड़ा हुआ था। वो फौरन से दुम दबाकर वहां से भाग गई। तुम एक काम करो, मेरे लिए एक कप जरा कमरे में चाय लेकर आओ। रिदा को ये कहते हुए शाहसैन अपने कमरे की तरफ चला गया और रिदा को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके पूरे वजूद से जान निकाल दी हो। जी जी, मैं बनाकर ले आती हूँ, खुद ही लेकर आना। मुलाजमा के हाथ चाय भिजवाई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये कहते हुए वो कमरे की तरफ चला गया। नवाल अपनी हंसी दबाने की कोशिश करने लगी। अब तुम्हें लाला बताएंगे कि रोमांस क्या होता है। हंसते हुए वो सब अपने अपने कमरों की तरफ चली गई थीं। वो जानती थी अगर वो शाहजैन के कमरे में अगर अब चाय बनाकर नहीं लेकर जाएगी तो वो जरूर फिर किसी न किसी को शिकायत लगा देगा और फिर हमेशा की तरह उसे अपनी मम्मा से डांट पड़ जानी थी कि शाहजैन तुम्हारा शौहर है, उसकी खिदमत क्या करूं। जल्द ही इन दोनों की रुखसती भी होने वाली थी। हालांकि वो अभी रुखसती नहीं चाहती थी और वो इसी आस में थी कि पहले वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ले और उसके बाद रुखसती करवाए। मुलाजमा ने उसे चाय कप में डालकर दी तो वो बहुत ज्यादा डरने लगी। चाय वाला कप लेते हुए वो कमरे में दाखिल हुई। आहिस्तगी से उसने कमरे का दरवाजा खोला तो सामने शाहजैन सोफे पर टांग धरे बैठा हुआ था। ये आपकी चाय, वो डरते हुए बोली। वो हमेशा उसके सामने आते हुए यूं ही पसीना पसीना हो जाती थी। यहाँ साइड टेबल पर रख दो। खासा सख्त लहजा था उसकी ग्रे आंखों में और उस वक्त एक अजीब सी चमक छाई हुई थी उसके चेहरे पर और साथ साथ गुस्सा भी था और दुनिया जहान की संजीदगी भी। मैं अब जाऊं? वो घबराते हुए उससे इजाजत तलब करने लगी। किसकी इजाजत से तुम जाओगी? मैंने कहा जाने के लिए। जाओ, कमरे को लॉक लगा कर आओ। वो डर गई। लॉक? लॉक क्यों लगा कर आऊं? डरते डरते उससे पूछने लगी। मैंने बोला कि कमरे को लॉक लगा कर आओ। नहीं लगा कर आओगी तो मैं बहुत बुरा पेश आऊंगा। और वो जो हमेशा ही उससे डरती हुई आई थी, उसने जल्दी से कमरे को लॉक लगाया। इधर मेरे पास आओ, ये कहते हुए उसे अपने पास आने का कहा, मगर वो नफी में सर हिलाने लगी। नहीं, मुझे आपके पास नहीं आना, मुझे बहुत ज्यादा डर लगता है। वो कांपती हुई आवाज में गोया हुई। मैंने क्या बोला कि मेरे पास आओ। वो डरते डरते उसके पास आई। इधर बैठो। उसने अपनी आगोश में उसे बैठने का इशारा किया। वो नफी में सर हिलाने लगी। आप पागल हो गए हैं क्या? मैं यहाँ पर नहीं बैठूंगी। वो डरते हुए गोया हुई और वो खूंखार निगाहों से उसे देखने लगा था। अगले ही लम्हे उसकी कलाई से पकड़कर खींचा तो वो सीधा उसकी आगोश में आ गिरी थी और उसके सीने से लग के पूरी की पूरी कपकपाने लगी थी। ये लो, ये चाय पकड़ो और मुझे पिलाओ। ये सुनकर वो मजीद घबरा गई। आप क्या कह रहे हैं? मैं कैसे पिलाऊंगी? आप खुद पी लें। वो डरते हुए गोया हुई।
तुम सबके सामने कह रही थी कि मुझे रोमांस का अलिफ बे भी नहीं पता, तो मैंने सोचा आज तुम्हें बताऊं कि मुझे कितना कुछ पता है। इतना तो तुम्हें भी नहीं पता होगा जितना मुझे मालूम है। ये कहते हुए उसके चेहरे पर आए हुए बालों की अवारा लटों को उसने कानों के पीछे ओढ़ा। जैसे ही उसको शाहसैन के हाथों का लम्स अपने गाल पर महसूस हुआ तो वो जी जान से कपकपाई थी। वो तो हमेशा एक दूसरे को देखकर ही मुस्कुरा देते थे, कभी उन दोनों के दरमियान इतनी कुर्बत आई ही नहीं कि वो उसके लम्स को महसूस करती। और आज जब उस लम्स को पहली दफ़ा महसूस किया तो उसके वजूद से जान निकलने लगी थी। मुझे डर लग रहा है, वो कांपती हुई आवाज़ में गोया हुई। वो उसके होठों पे लगे हुए लिपस्टिक और आंखों में लगे हुए काजल को देखने लगा। वो बहुत खूबसूरत थी, और आज तो वो खूबसूरत लग भी ज़्यादा रही थी। वो सरगोशियाना अंदाज में बोला, उसके बालों में उंगलियां फंसाते हुए उसके चेहरे को बिल्कुल अपने करीब कर लिया। वो जब जब कोई सरगोशी करता तो उसकी सांसों की तपिश उसके चेहरे पर पड़ती थी। उसने उसे खुद से दूर करना चाहा। मैं अपने कमरे में जा रही हूँ, ये कहते हुए वो उठने लगी, जब एकदम से उसकी कमर में हाथ डालते हुए वो उसे मज़ीद अपने करीब कर गया। मैंने क्या बोला कि ये चाय मुझे पिलाओ, और पता है कैसे पिलानी है, तुम अच्छी तरह जानती हो। ये कहते हुए वो एकदम से उसे खींचकर अपने करीब कर गया। वो कांपते हुए हाथों के साथ चाय पकड़ते हुए उसके लबों के पास ले गई। ऐसे नहीं, किसी और तरीके से। वो उसके लबों की तरफ इशारा करते हुए बोला, ये आप क्या कह रहे हैं, आप पागल हो गए हैं क्या? वो कपकपाते हुए उसे खुद से दूर करने लगी। हाँ हाँ, पागल हो गया हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें बहुत कुछ सिखाना चाहता हूँ। इसी वजह से तुमने बोला था ना कि मुझे कुछ भी नहीं आता। और वो अब अपनी बातों पर पछता रही थी कि उसे इतनी फजूल बात करनी ही नहीं चाहिए थी। अगर ऐसा नहीं करोगी तो फिर ठीक है, दूसरा ऑप्शन यह है कि तुम मुझे रिलैक्स करो। उसकी बात सुनकर रोते हुए वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? मोहब्बत करता हूँ तुमसे, ये कहते हुए वो अपने अंगूठे से उसके गाल को सहलाने लगा। वो अच्छी तरह से उसकी बात का मतलब समझ चुकी थी। उसके कान में सरगोशियाना अंदाज में उसे अपनी बात का मतलब वो पहले ही अच्छी तरह समझा चुका था, और अब उसका चेहरा बिल्कुल लाल सुर्ख हो गया था। मैं अपने कमरे में जाती हूँ, मैं बाद में आऊँगी। बाद में कब आओगी? मुझे पता है बाद में तो तुमने बिल्कुल भी नहीं आना। ये कहते हुए वो बिल्कुल सोफे की तरफ पीछे की तरफ लिटाता हुआ उसके करीब होने लगा। वो चाय गिर जाएगी। उसने जल्दी से चाय उसके सामने की। वो बहुत घबराई हुई लग रही थी, तो उसके हाथ से चाय को पकड़ते हुए उसने एक घूंट अपने मुंह में लिया, और अगले लम्हे जो हरकत उसने की वो आंखें फाड़े उसकी आंखों में देखने लगी थी। इन दोनों की नाक एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे, और वो उसकी धड़कनों को अपने सीने में धड़कता हुआ महसूस कर रहा था। ये तुम्हारी नाजुकियां, उफ, मेरी जान निकाल रही हैं। इसकी बात सुनकर उसने पीछे धक्का दिया। उसका चेहरा शर्म से बिल्कुल लाल सुर्ख अनार की तरह हो गया था। वो इसे पीछे झटकते हुए फौरन कमरे से बाहर चली गई, और फिर अपने कमरे में आ गई। उसका दिल बहुत बुरी तरह से धड़क रहा था। कमरे में सामने नवाल बैठी हुई थी। जैसे ही रिदा कमरे में दाखिल हुई, नवाल उसकी शक्ल देखकर हंस हंस कर पागल हो गई। पीछे बैठी हुई बाकी कजन्स भी कहने लगी, ओए होए, क्या हुआ है, बताओ तो सही कि तुम्हारी लिपस्टिक क्यों फैल गई, और देखो फैल कर थोड़ी तक आ गई। अरे क्या हुआ है, बताओ तो सही, मियाँ बीवी के दरमियान ऐसी कौन सी बातें हुई कि सारी लिपस्टिक ही फैल गई? वो सब उसे छेड़ते हुए बोली, मुझे लगता है लाला ने उसे बताया कि असल रोमांस क्या होता है। रिदा ने गुस्से में इन सबको घूरा। ये सब कुछ तुम लोगों की वजह से ही हुआ है। किस कदर की तुम लोग मनहूस हो, या अल्लाह। अल्लाह करे नवाल की बच्ची तुम्हें भी एक ऐसा जालिम शौहर मिले ताकि तुम्हें वो एक लम्हे का सुकून भी ना लेने दे, और बच्चों की टीम पैदा कराकर तुम्हारे गले में डाल दे। वो हंस रही थी।
بہت ہی فضول قسم کی ہو، اتنی جلدی میری قسمت میں تو کوئی نہیں ہے۔ اچھا، پھر تو میری بد دعا ہے کہ تمہیں بھی کوئی ایسا کھڑوس قسم کا شوہر ملے جیسے تمہارے لالا ہیں۔ ہائے، مجھے تو ملے کوئی ایسا رومانٹک قسم کا شوہر جو مجھے خود سے چائے بھی پلائے اور ایسے میری لپسٹک بھی خراب کر دے، میں تو خود کو بہت زیادہ خوش قسمت سمجھوں گی۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، ارے تم تو ہو ہی بے شرم۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنا ڈریس اٹھاتی چینجنگ روم کی طرف چلی گئی۔ پیچھے سے اسے سارے کزنس کی قہقہوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اگلے دن نوال نے جو بھرپور ضد پر اپنا سرخ لہنگا لیا تھا پہن لیا۔ ویسے مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے شاہمیر بھائی کی دلہن تم ہی ہو۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنا جھومر ٹھیک کر رہی تھی کہ پیچھے کھڑی ہوئی ردا کو دیکھ کر وہ کہنے لگی، ہائے ہائے اللہ نہ کرے، آج لالا بولے نا کہ ردا کی بھی رخصتی کر کے دے دو تو پھر مزہ آئے گا۔ اللہ کرے شامیر بھیا کی بیوی بھاگ جائے اور وہ تمہیں دلہن بنا دیں۔ استغفر اللہ، کیسی فضول قسم کی باتیں کر رہی ہو بدتمیز، وہ اسے مکہ مارتے ہوئے بولی۔ تم دونوں ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ بارات لے کر جانے کے لیے سب لوگ تیار ہیں۔ بس بس مما، ہم لوگ بھی آ ہی رہے تھے۔ وہ جلدی سے اپنا لہنگا سنبھالتی ہوئی باہر کی طرف گئی۔ آج بھی وہ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ ماشاء اللہ، میرا بچہ تو بہت ہی پیارا لگ رہا ہے۔ شاہزین نے اپنی چھوٹی لاڈلی نوال کو دیکھتے ہوئے اسے اپنے ساتھ سے لگایا، مگر نگاہیں مسلسل ردا کے ارد گرد گھوم رہی تھیں، اور ردا اس کی نگاہوں کی تپش اپنے اوپر محسوس کر کے جی جان سے کپ کپائی۔ میرج ہال میں انٹر ہوتے ہی ان کا بھرپور طریقے سے استقبال کیا گیا تھا، لیکن لڑکی کی ماں کے چہرے پر بہت زیادہ پریشانی چھائی ہوئی تھی۔ وہ لوگ تو اپنی سیلفیاں لینے میں مصروف ہو گئیں۔ تقریباً 1 گھنٹہ گزر چکا تھا۔ مولوی صاحب بھی نکاح کے لیے آ چکے تھے، لیکن لڑکی کا کچھ بھی اتا پتہ نہ تھا۔ مزید جب 2 گھنٹے گزرے تو سب لوگ بہت زیادہ پریشان ہوئے۔ کیا ہوا ہے؟ آپ کی بیٹی کدھر ہے؟ زینب بیگم نے لڑکی کی ماں سے پوچھا۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھیں۔ جی بس وہ پارلر پر ہے، ابھی آ ہی رہی ہوگی۔ اچھا چلے ٹھیک ہے۔ جب 3 گھنٹے گزر گئے تو سب لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ انہوں نے سب بڑوں کو سائٹ پر بلایا اور وہاں پر بنے ہوئے ایک چھوٹے سے کمرے میں سب بڑے اکٹھے ہو گئے۔ لڑکی کا باپ ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کیا۔ دیکھیں، ہم بہت زیادہ معذرت خواہ ہیں، ہماری بیٹی کسی اور کو پسند کرتی تھی اور وہ اس کے ساتھ۔ اس سے آگے وہ بول بھی نہیں پا رہے تھے۔ ان میں ہمت ہی نہیں ہوئی تھی کہ وہ اپنی بیٹی کی حقیقت بتا سکیں۔ سب لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے۔ اچانک آغا جان کی نظر دور کھڑی ہوئی نوال کی طرف گئی۔ شاہمیر کی شادی آج ہی ہوگی اور یہاں سے دلہن رخصت ہو کر ہی جائے گی۔ مولوی صاحب کو بولو کہ نکاح ہوگا۔ یہ سن کر سب کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے۔ اس سے پہلے کہ وہ لوگ کچھ بولتے، آغا جی بول اٹھے، اب شاہمیر کا نکاح نوال کے ساتھ ہوگا۔ اور نوال جو پیچھے کھڑی ہوئی تھی، اس نے ایک دم سے نگاہیں اٹھا کر شاہمیر کی طرف دیکھا اور ساتھ کھڑی ہوئی ردا کی طرف دیکھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ کبھی کبھی انجانے میں دی گئی بد دعائیں بھی قبول ہو جاتی ہیں، اور وہ قبول ہو گئی تھیں۔ پھر وہ لاکھ ضد کرتی رہی کہ مجھے نکاح نہیں کرنا، لیکن آغا جان کی ایک گھوری نے اس کی بولتی بند کروا دی۔ اس کے بابا نے بولا، بیٹا کوئی بات نہیں۔ حالانکہ وہ تو شاہمیر سے خوف کھاتی تھی اور ہمیشہ اسے شاہمیر سے ڈر لگتا تھا، جبکہ ردا تو اپنی ہنسی دبانے کی کوشش کر رہی تھی، جیسے اسے ذرا بھی پرواہ نہیں کہ اس کے بھائی کی ہونے والی دلہن ہی بھاگ چکی ہے۔ وہ شاہمیر کے پہلو میں بیٹھی ہوئی تھی اور نکاح ہو چکا تھا۔ کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ ان کی بیٹی کے ساتھ نکاح ہوا ہے یا کسی اور کے ساتھ۔ انہوں نے اس چیز کی بھنک تک لوگوں کو پڑھنے نہیں دی تھی۔ آغا جان نے کہا تھا، آپ اپنی بیٹی کے بارے میں بعد میں جانیے گا، ہم نہیں چاہتے کہ اس وقت آپ کی عزت بھی خراب ہو اور ہماری بھی۔ لڑکی کا باپ تو حیران تھا کہ آخر کیسے انہوں نے اس کی عزت رکھ لی اور ساتھ ساتھ اپنی عزت بھی رکھ لی۔ نکاح ہونے کے بعد وہ رخصت ہو کر گھر آ گئی تھی۔ تھوڑی بہت رسومات ہوئیں اور وہ اسے خوبصورت لہنگے میں ملبوس تھی، بس اسے برائڈل جیولری پہنا دی گئی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مزید خوبصورت لگنے لگی۔ البتہ اس کے چہرے پر 12 ضرور بچے ہوئے تھے۔ ماشاء اللہ میری بھابھی،
وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھتے ہوئے گویا ہوئی، مما، ردا کی بچی نے مجھے بددعا دی تھی۔ وہ غصے میں سب کے درمیان بولی تو ردا نے اسے آنکھیں نکال کر دیکھا۔ خدا کے لیے فضول کی کوئی بات مت کرنا۔ چلو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، جوڑے تو آسمانوں پر بنتے ہیں نا، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ نوال کو لا کر شاہ میر کے کمرے میں بٹھا دیا گیا۔ یا اللہ، مجھے اس کھڑوس انسان سے بچا لیں۔ وہ اپنے ہاتھ اٹھاتے ہوئے دعائیں مانگنے لگی۔ تھوڑی ہی دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو اس کا دل بہت شدت سے دھڑکا۔ وہ گلاب کے پھولوں کو دیکھ رہی تھی جس کی بھینی بھینی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد اسے بھاری قدموں کی آہٹ اپنے قریب سنائی دی۔ وہ آ کر اس کے سامنے رک گیا، ایک دم سے اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ دیکھو نوال، میں جانتا ہوں کہ یہ رشتہ یوں اچانک ہوا ہے، تم بھی اس کے لیے تیار نہیں تھی اور میں بھی نہیں تھا۔ نوال نے ایک دم سے اپنا گھونگھٹ اٹھا کر دور پھینکا۔ آپ کو ذرا شرم نہیں آئی؟ آپ اس رشتے سے انکار نہیں کر سکتے تھے، بدتمیز، وہ غصے میں اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ ارے کس قدر تمہاری زوال چلنے لگی ہے؟ شاہ میر کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے۔ دیکھیں، مجھے تو آپ کی بیوی بننا ہی نہیں تھا۔ دیکھو، میرے اتنے خواب تھے اپنی شادی کو لے کر، لیکن آپ کی شادی کے لیے جو ڈریس لیا اسی میں مجھے آپ کی دلہن بنا دیا۔ وہ اٹھ کر چینجنگ روم کی طرف چلی گئی۔ کافی وقت بعد وہ چینج کر کر باہر آئی تو وہ سینے پر دونوں بازو باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ویسے تم بھی پیاری ہو، اچھی خاصی خوبصورت ہو، اور اب آ ہی گئی ہو زندگی میں تو قبول کر لیتے ہیں۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی، خبردار، اس بارے میں تو آپ کچھ سوچنا بھی مت کہ میں آپ کو قبول کروں گی، اور آپ بھی مجھے قبول مت کیجیے گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ بیڈ سے اپنا تکیہ اٹھا کر صوفے کی طرف جانے لگی۔ دیکھو، یہ فضول کی باتیں میرے ساتھ بالکل بھی نہیں چلیں گی۔ شادی ہو چکی ہے، ہم دونوں میاں بیوی ہیں، تو وہاں جا کر سونے کی ضد بھی مت کرنا، اور ویسے بھی یہ رات سونے کے لیے تھوڑی نہ ہوتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ ایک ایک قدم چلتا اس کے پاس آیا تو وہ پیچھے الماری کے ساتھ لگ گئی۔ اس کا دل بہت شدت سے دھڑکنے لگا۔ کہاں بھاگنے کی کوششیں کر رہی ہو؟ یہ کہتے ہوئے وہ ایک دم سے اس کے چہرے کو دبوچتے ہوئے اس کے چہرے کو دیکھنے لگا تھا۔ میں نے بتایا نا کہ یہ رات نہ ہی سونے کے لیے ہے اور نہ ہی بھاگنے کے لیے۔ میں تو مکمل طور پر تیار تھا اپنی اس رات کو خوبصورت کرنے کے لیے۔ اب میری بیوی بھاگ گئی تو کیا ہوا؟ اب میں یہ لمحات تمہارے ساتھ بھی گزار سکتا ہوں۔ شاہ میر عجیب طرح سے بولا تھا۔ اس نے غصے میں شاہ میر کو دور دھکا دیا۔ بدتمیز انسان، شرم نہیں آتی معصوم لڑکی کے ساتھ ایسی گندی گندی باتیں کرتے ہوئے؟ یہ کہتے ہوئے وہ جا کر صوفے پر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے، یہ کہتے ہوئے وہ بھی جا کر بیڈ پر سونے کے لیے لیٹ گیا۔ ہاں، شوق نہیں تھا تو شادی ہی نہ کرتے، انکار تو تم بھی کر سکتی تھی، تمہیں ہی میرے ساتھ شادی کرنے کی پڑی ہوگی، تبھی تم نے دعائیں مانگی ہوں گی۔ ارے میں نے تو کوئی دعا نہیں مانگی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے جھگڑ رہے تھے جیسے دونوں چھوٹے بچے ہوں۔ کیا خیال ہے صبح میں رخصتی کی بات کر دوں؟ اچانک سے اسے پیچھے سے آواز آئی۔ وہ بالکنی میں کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو سامنے شاہ سین کھڑا ہوا تھا۔ شاہ سین کو دیکھتے ہی ردا کے چہرے پر پھر سے پسینہ آنے لگا تھا۔ کچھ دن پہلے والی اس کی حرکت یاد کرتے ہی وہ کانپنے لگی تھی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ اس کے بھاری قدموں کی آہٹ جیسے ہی ردا کو اپنے آس پاس سنائی دی، ردا کو مزید ڈر لگنے لگا تھا۔ وہ آ کر اس کے پاس کھڑا ہوا، آہستگی سے اس کے چہرے کو تھوڑی سی پکڑ کر اوپر کیا۔ تم بہت خوبصورت لگ رہی تھی اور میری جان نکالے لے رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے سب کیا کہتے ہیں؟ تم ابھی بہت چھوٹی ہو، ابھی تمہیں رخصت نہیں کرنا۔ لیکن دیکھو تو نوال بھی تو چھوٹی تھی، اسے بھی تو رخصت کر دیا نا آغا جان نے۔ ابھی بات کرتا ہوں کہ صبح ہماری بھی رخصتی ہوگی۔ یہ کہتے ہوئے اسے اس کے بازوؤں سے پکڑ کر کھینچا تو وہ سیدھا اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خود سے دور کرنے لگی۔ ہاں بالکل، دماغ خراب ہو گیا ہے۔ کیا ہے نا کہ کل سے جب میں تمہارے قریب آیا تھا
उसके बाद से बहुत मुश्किल हो रहा है तुमसे दूर रहना। ये कहते हुए वो उसके कान की लौ को अपने दांतों तले दबा गया। वो उसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी। पागल हो गए हैं क्या आप, या आपका दिमाग खराब हो गया है? हाँ हाँ, बिल्कुल पागल हो गया हूँ, और दिमाग भी खराब हो गया है। ये कहते हुए उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए अगले ही लम्हे वो आंखें बंद किए उसके ऊपर झुका, तो वो भी शिद्दत से अपनी आंखें मीच रही। दिल कर रहा है तुम्हें कच्चा चबा जाऊं। अभी कुछ पीने को नहीं, लेकिन खाने को दिल करता है, और वो भी तुम्हें खाने को। वो बेबाकी के आलम में बोला। प्लीज़ प्लीज़ पीछे हटें। वो डरते हुए उसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी थी, मगर वो उसके और अपने दरमियान के तमाम फासले ख़त्म करते हुए उसकी गर्दन के ऊपर झुका, तो वो एकदम से उसे खुद से दूर करके धक्का दे गई। आपको शर्म नहीं आती? किस कदर बेशर्म इंसान हैं, और क्यों मेरे पास आ रहे हैं? दूर हटें। उसके सीने पर हाथ रखते हुए उसे खुद से दूर करने लगी। चलो ठीक है, आज मुझे दूर कर लो, मगर कल तुम मेरे पास ही होंगी। कल मुझसे बचकर कहाँ जाओगी? ये कहते हुए वो कमरे से बाहर चला गया था, और वो पीछे से देखने लगी। उसके जाते ही वो जल्दी से दरवाजे की तरफ गई। दरवाजे को लॉक लगाती अपनी धड़कनों को कंट्रोल करते हुए नीचे ज़मीन पर बैठ गई। उसका हाथ बेसाख्ता ही अपने दिल के मकाम पर गया था। वहाँ पे उसका दिल इतनी शिद्दत से धड़क रहा था, उसे लग रहा था जैसे पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। अगले सुबह रिदा के कमरे में दुल्हन वाला लहंगा आ चुका था। रिदा ने अपनी माँ की तरफ देखा और कहने लगी, मम्मा, ये सब कुछ क्या था? रात को तुम्हें नहीं बताया था तुम्हारे बाबा जान ने? नहीं, मुझे किसी ने कुछ भी नहीं बताया। और आप ही क्यों मेरे लिए लेकर आई हैं? देखो, आज तुम्हारी भी रुखसती है। मम्मा जान, ये आप क्या कह रही हैं? देखे मम्मा, मुझे अभी रुखसती नहीं करनी। वो रोते हुए उनको मना करने लगी, मगर वो कहने लगी, देखो बेटा, ऐसे कैसे होगा? अब वो बोल रहा है, देखो तो सही। सबसे पहले तो ये मसला था कि तुम्हारी उम्र कम है, इस वजह से। लेकिन उन्होंने नवाल की भी तो रुखसती कर दी ना, वो तो तुमसे भी छोटी है। वो उन्हें देखने लगी थी। मम्मा, ये ज़रूरी है क्या? वो मुंह बनाते हुए बोली। बिल्कुल, और अब थोड़ी देर में पॉलर वाली आने वाली है, और वो आकर तुमको तैयार करेगी। रात को वो दुल्हन बनी कमरे में बैठी हुई थी, और वो बहुत खूबसूरत भी लग रही थी। सुर्ख रंग के उरूसी जोड़े में उसे डर भी लग रहा था। उसने कितनी जिद की, वो कितना रोई कि उसे रुखसती नहीं करनी, क्योंकि वो उस शख्स की बेबाकियों से अच्छी तरह वाकिफ थी। वो कैसे उसे देखता है, और कल रात जिस तरह वो अपने जज्बात का इजहार कर रहा था, उसे मजीद डर लगने लगा था। न जाने वो कमरे में आकर उसके साथ क्या कुछ करेगा, कैसा सलूक रवा रखेगा। ये सोच सोच कर इसका दिमाग घूमे जा रहा था। या अल्लाह, मैं क्या करूं? वो अपने दिमाग को रिलैक्स करने की कोशिश करने लगी। इतने में कमरे का दरवाज़ा खुला, और उसके बाद लॉक होने की आवाज़ आई। तो सीधा वो आवाज़ उसके दिल पर लगी थी। थोड़ी देर बाद वो आकर उसके पास बैठा, उसका घूंघट उठाया और उसके चेहरे को देखने लगा। अरे माशाल्लाह, तुम तो बहुत खूबसूरत लग रही हो। ये कहते हुए वो बिल्कुल उसके करीब हो गया था, और अगले ही लम्हे उसकी पेशानी पर अपने जलते लब रखे तो वो जी जान से कपकपाई। क्या हो गया है? इतना ज़्यादा डर क्यों रही हो? रिदा, उसने नरमी से रिदा के गालों को छुआ। अगले ही लम्हे वो उसके मज़ीद करीब होने लगा। प्लीज़ पीछे हटें। देखो, मैंने तुमसे रुखसती इस वजह से नहीं करवाई कि मैं तुमसे पीछे हटूंगा। रुखसती का पता है ना कि रुखसती का क्या मतलब होता है? और वैसे भी कल हम दोनों का वलीमा है। ये कहते हुए वो उसे खींच कर अपने करीब कर गया था। उसकी एक एक ज्वेलरी को उतारता हुआ वहाँ अपने लब रखने लगा, और वो चाह कर भी उसके सामने कुछ बोल नहीं सकी।
پر مجھے ابھی اسٹڈی کرنی ہے، مجھے بہت کچھ کرنا ہے، آپ نے کیوں میرے ساتھ ایسا کیا؟ وہ روتے ہوئے گویا ہوئی تو وہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ اسٹڈی کرنی ہے کیا؟ وہ اس بات میں سر ہلانے لگی۔ اس وقت وہ معصوم سی بچی لگ رہی تھی۔ وہ نوال کی طرح نہیں تھی کہ اسے اپنے پاس آنے سے روک سکی۔ اچھا، اسٹڈی کرنی تھی تو اس میں اتنا رونے والی کیا بات ہے؟ تم اسٹڈی کر لینا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے سمجھانے لگا۔ وہ کہنے لگی، سچ میں؟ اس کی آنکھوں میں ایک دم سے چمک آئی تھی۔ حالانکہ ان کے خاندان میں شادی کے بعد لڑکیوں کو پڑھنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ وہ ایک دم سے مسکراتے ہوئے اس کے گلے سے لگی، اور پھر جیسے جیسے اس کی ہاتھوں کی حرکتوں کو محسوس کرنے لگی، جی جان سے کپکپانے لگی۔ وہ اسے شدت سے دبوچ کیا تھا، اور اگلے ہی لمحے اس نے کمرے کی لائٹ آف کر دی تھی، اور اس کے بعد دونوں کی بھاری سانسوں کی آوازیں کمرے میں گونجتی رہیں۔ کس قدر تم بدتمیز لڑکی ہو، اٹھو، یہ صوفہ بھی میرا ہے۔ کیوں؟ یہ آپ کا کیسے ہوا؟ یہ تو میرا ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ صوفے پر چوڑی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ بلکہ آپ صوفے پر سو جائیں، میں بیڈ پر سوتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اسے صوفے پر دھکا دیتے ہوئے وہ جلدی سے بیڈ کی طرف چلی گئی تھی، اور شاہمیر کو اسے دیکھ دیکھ کر مزید غصہ آنے لگا۔ بہت ہی بدتمیز ہو تم۔ آپ ہوں گے بدتمیز۔ یہ کہتے ہوئے اس نے تکیہ اٹھا کر شاہمیر کی طرف پھینکا۔ بڑا ہوں تم سے، ذرا تمیز نہیں ہے؟ ہاں، تو میں بھی تو آپ سے چھوٹی ہوں، آپ کو بھی عزت سے بات کرنی چاہیے۔ اگر آپ عزت نہیں دیں گے تو میں بھی آپ کو عزت نہیں دوں گی۔ ہاں ہاں، میں صوفے پر ہی سونے لگا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنا کمفرٹر اٹھاتا ہوا صوفے پر چلا گیا تھا اور وہیں پر سو گیا۔ وقت گزرنے لگا، اور وقت کے ساتھ ساتھ ان دونوں کے درمیان لڑائیاں بھی بڑھتی جا رہی تھیں، مگر ان لڑائیوں کی وجہ سے انہیں ایک دوسرے کی عادت سے ہونے لگی تھی۔ نوال کو تو اتنا زیادہ پڑھنے کا شوق نہیں تھا، لیکن وہ باقاعدگی سے کالج جا رہی تھی، اور اسی وجہ سے اکثر اسے اپنی ساس کے طعنے برداشت کرنے پڑتے تھے۔ آج بھی جب وہ اسے کالج سے پک کرنے کے لیے گیا تو وہ سامنے مگن اپنے دوستوں کے ساتھ مگن سی تھی۔ وہ کب سے اسے کال کیے جا رہا تھا، حالانکہ وہ دروازے کے سامنے ہی کھڑی ہوئی تھی۔ اب کی بار اسے اس پر بہت غصہ آیا۔ کافی وقت کے بعد وہ آ کر بیٹھی۔ میڈم، میں کب سے تم کو کال کر رہا تھا۔ سوری، موبائل بیگ میں تھا اور میں اپنی دوستوں کے ساتھ باتیں میں لگی ہوئی تھی۔ ایسی الٹی سیدھے باتیں مت کیا کرو۔ یہ کہتے ہوئے وہ ڈرائیو کرنے لگا۔ آپ کو غصہ آ گیا؟ وہ منہ بناتے ہوئے اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، مجھے کوئی غصہ نہیں آیا، وہ سخت لہجے میں گویا ہوا۔ وہ جان چکی تھی کہ اسے غصہ آ چکا ہے۔ جیسے ہی گاڑی گھر کے سامنے رکی تو لاؤنج میں اس کی ساسو ماں ٹہل رہی تھیں۔ وہ چچی جان سوری، آنے میں لیٹ ہو گئی تھی۔ اسی وجہ سے تمہیں کہتی ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں تھی آگے پڑھائی کروانے کی۔ چچی جان نے بھی اسے ڈانٹ دیا، جبکہ شاہزین بھی ناراض ہو کر اندر چلا گیا تھا۔ وہ شاہزین کو دیکھتے ہوئے جلدی سے اس کے پیچھے کمرے میں آئی۔ ایک دم سے آتے ہی وہ صوفے پر بیٹھا تو اس کی آغوش میں آ کر بیٹھ گئی، اور اس کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے اس کے چہرے پر بوسہ دیا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ کیسا کر رہا ہوں؟ کیا کر رہا ہوں بتاؤ؟ وہ سنجیدگی سے اس کے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑستے ہوئے گویا ہوا۔ یہی کر رہے ہیں نا، مجھ سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے مجھے بہت برا لگتا ہے جب آپ مجھ سے ناراض ہوتے ہیں۔ پلیز آپ مجھ سے ناراض مت ہوا کریں۔ وہ اس کے گال کو سہلاتے ہوئے بولی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے میڈم، نہیں ہوتا ناراض۔ اور کچھ؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ بس اتنا ہی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی، اور وہ نہ جانے کتنی دیر تک اس کی پشت کو سہلاتا رہا۔ اگلے دن صبح صبح اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی، اسے ہلکا ہلکا سا بخار بھی ہو گیا۔ جیسے ہی جھک کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا، وہ اٹھ کر واش روم کی طرف چلی گئی۔ پتہ نہیں یار مجھے کیا ہو گیا ہے، اتنی زیادہ وامٹنگ ہو رہی ہے، وہ برا سا منہ بتاتے ہوئے بتانے لگی۔ ارے
वॉमिटिंग? गुड न्यूज़ है क्या? वो आंख का कोना दबाते हुए बोला। ऐसी बात नहीं है। ये कहते हुए वो उठकर बाहर आई तो वो उसके चेहरे को देखने लगा था। उसकी रंगत बिल्कुल जर्द पड़ चुकी थी। लाकर उसे बेड पर बिठाया। मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ। अरे नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये कहते हुए वो अपना सर उसके सीने में छुपा गई। बस थोड़ा थोड़ा सा बुखार है, ठीक हो जाएगा। डॉक्टर को कॉल करने की क्या ज़रूरत है? वो नरमी से उसे बताने लगी थी। नहीं, मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ। ये कहते हुए उसने डॉक्टर को कॉल मिला दी। थोड़ी ही देर के बाद एक लेडी डॉक्टर आई और उसका सारा चेकअप करने के बाद डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, शाहमीर, आप पापा बनने वाले हैं। और ये सुनकर उसे लगा था जैसे किसी ने उसे पूरी सल्तनत से नवाज दिया हो। डॉक्टर के जाने के बाद वो एकदम से कमरे में दाखिल हुआ और उसके चेहरे को देखने लगा। फिर एकदम से उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए दीवाना वार उसके चेहरे पर बोसे देने लगा। दीवानों की तरह उसके चेहरे को अपने लम्ब से रोशनास करवाता हुआ उसे कहने लगा, तुम सोच भी नहीं सकती कि मैं कितना खुश हूँ। और उसकी हाथों की हथेलियों पर बोसा दिया। उसकी आंखों में नमी तैर रही थी। वो शर्माई शर्माई से अपनी निगाहें झुका गई और उसके गिर्द बाजुओं का हिसार कायम करते हुए अपने लब वहां रखे जहां एक नन्ही सी जान पल रही थी। वो मुस्कुराते हुए उसके चेहरे को देखने लगा। हमारा बच्चा, ये कहते हुए उसके हाथों को पकड़कर अपने लबों से लगा लिया था। तुम्हें पता है कितनी शिद्दत से मुझे इंतजार था कि अब हमारा बच्चा इस दुनिया में आए। वो मुस्कुराते हुए बोल रहा था। अभी तो पूरे 9 महीने इंतजार करना पड़ेगा। उन्होंने जाकर जब सबको नीचे बताया तो सब बहुत ज्यादा खुश थे। शादी के शादी के बाद 5 माह में उन्हें ही ये गुड न्यूज़ मिली थी। लेकिन जैसे ही रिदा को गुड न्यूज़ मिली तो अब हर दूसरा शख्स नवाल से ये सवाल पूछता था, जबकि नवाल शामीर को अपने पास तक नहीं आने देती थी। दोनों हर वक्त एक दूसरे से लड़ते रहते थे। आज जब शामीर कमरे में दाखिल हुआ तो नवाल मुंह फुलाए बेड पर बैठी हुई थी। शामीर ने उसे देखा और कहा, लगता है आज फिर बेगम को डांट पड़ी है अपनी अम्मा जान से। वो मुस्कुराते हुए अलमारी खोलने अंदर से ट्राउजर शर्ट निकालने लगा। किधर जा रहे हैं? वो पूछ कहने लगा, शावर लेने जा रहा हूँ। अगले ही लम्हे उसे एहसास हुआ कि उसकी आंखों में नमी तैर रही है। अरे, क्या हो गया है? मैं शावर लेकर आता हूँ, फिर तुमसे बात करता हूँ। कहते हुए वो बाथरूम की तरफ चला गया। वो फ्रेश होकर दूसरी साइड पर सोने के लिए लेटा तो वो उसके चेहरे को खून ख्वार निगाहों से देख रही थी। अरे अरे, क्या हो गया? क्यों रो रही हो और गुस्सा क्यों कर रही हो? मैंने तो कुछ बोला भी नहीं। वो उसके हाथों को पकड़कर खींचते हुए बोला तो वो एकदम से उसके करीब आते हुए उसके चेहरे को देखने लगी थी। मुझे बेबी चाहिए। ये सुनकर उसकी पेशानी पर बल नमूदार हुए। क्या? वो हंस पड़ा। अभी कल तक तो तुम कह रही थी मैं बच्ची हूँ, मेरे पास मत आना, और आज तुम्हें बेबी चाहिए। तुम्हें पता है बेबी कैसे आता है? वो नरमी से उसकी नाक को खींचते हुए बोला। मुझे नहीं पता, मगर मुझे चाहिए, वो मुंह बनाते हुए बोली। और ये ख्याल अब क्यों आया? वो इसलिए कि सब मुझसे पूछते हैं कि हमारा बेबी कब आएगा। प्लीज़, मुझे जल्द से जल्द ये बच्चा चाहिए। ये कहते हुए उसके हाथों को अपने हाथ में पकड़ते हुए बोली और वो एकदम से उसे नीचे करता उसके ऊपर आ गया और उसके चेहरे को देखने लगा। मैं तो कब से इन लम्हात का इंतज़ार कर रहा था कि कब मुझे तुम्हारी तरफ से इजाज़त मिलती है और मैं तुम पर टूट कर बरसूं, टूट कर अपनी मोहब्बत निछावर करूं। मुझे पागलों जैसी मोहब्बत होने लगी है तुमसे, इतनी शदीद कि तुम सोच भी नहीं सकती। ये कहते हुए उसकी कान की लौ को अपने लबों से छुआ। अगले लम्हे उसके हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां पेवस्त करते हुए बिल्कुल उसकी रूह तक में उतर गया और वो अपनी आंखें बंद किए इस शख्स की शिद्दतों को बर्दाश्त तक नहीं कर पा रही थी। उसे अब 1.5 साल लगा था
کہ آخر اس شخص کو وہ اپنے قریب آنے کی اجازت دے۔ اس نے بالکل بھی نہیں سوچا تھا کہ اس کے لمس میں اتنی شدت ہوگی اور وہ اتنی جذبات سے اسے چھوئے گا۔ وہ آنکھیں بند کر گئیں اور اس کی آنکھوں آنسوں تکیے میں جذب ہونے لگے، جنہیں اس نے بے مول ہونے سے بچا لیا تھا اور اپنے لبوں سے چھو لیا تھا۔ وہ مکمل طور پر اپنی آغوش میں اسے سمیٹے ہوئے تھا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو اس کے بازوؤں کے حصار میں بکھری ہوئی حالت میں سو رہی تھی اور اسے ہلکا سا بخار بھی ہو چکا تھا۔ ایک دم سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا۔ کیا ہو گیا ہے؟ اتنا زیادہ کیوں ڈری ہوئی ہو؟ وہ اس کی ناک کو کھینچتے ہوئے گویا ہوا۔ بہت برے ہو آپ۔ اس کے سینے پر مکہ رسید کیا۔ اب پتہ چلا؟ اس کے کان میں سرگوشیانہ انداز میں بولا۔ ہاں، اب پتہ چلا۔ یہ کہتے ہوئے وہ شرما کر اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئی۔ آپ بہت اچھے ہو، مجھے بھی آپ سے محبت ہو گئی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ دوبارہ سے اس کے سینے میں اپنا سر چھپا گئی۔ ویسے حیرت ہے، بچپن سے ہم ایک گھر میں رہتے ہیں لیکن کبھی ہم دونوں نے ایک دوسرے کے بارے میں ایسا نہیں سوچا تھا کہ کبھی ہم بھی ایک دوسرے کو اس نظر سے دیکھیں گے۔ ہاں، بلکہ میں تو آپ کو لالا کی طرح سمجھتی تھی۔ اے لڑکی، خبردار خبردار، جو اب مجھے لالا بولا، کیوں اپنے نکاح کی دشمن بنی ہوئی ہو؟ نہیں، میں تو بس ویسے ہی کہہ رہی تھی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگی، اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر اپنے لبوں سے لگا لیا۔ اب تو میں آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، بہت زیادہ، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنی زیادہ۔ یہ کہتے ہوئے وہ مسکراتے ہوئے پھر سے اس کے سینے پر سرک کر سو گئی تھی۔ 2 ماہ بعد ہی اسے معلوم ہو گیا کہ وہ بھی ماں بننے والی ہے۔ پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، اور جب دونوں کا وقت کمپلیٹ ہوا، پہلے ردا کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی، اس کے بعد نوال کے ہاں تو جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی۔ اس کے دونوں بیٹے تھے اور گھر میں خوب رونق لگ گئی۔ زیادہ وقت اس کا ایک بیٹا اپنی دادی کے پاس ہوتا، ایک نانی کے پاس ہوتا، اور نوال ابھی بھی ٹینشن فری گھوم رہی ہوتی تھی۔ وہ کمرے میں آیا تو نوال موبائل چلانے میں مصروف تھی۔ اس کے ہاتھوں سے موبائل کھینچتے ہوئے ایک دم سے اسے سائڈ پر کیا اور اس کے قریب آیا۔ کیوں موبائل چلا رہی ہو؟ دیکھو نانی دادی کو بچے کو پکڑا کر خود کس قدر ٹینشن فری ہو۔ چلو اب ایک اور کی ٹرائی کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اسے اپنے قریب خبر کرنے لگا۔ خبردار، ایک کو میں نے بڑی مشکل سے پیدا کیا ہے، آپ دوسرے کی ٹرائی کرنا چاہتے ہیں، بدتمیز۔ وہ اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی تو وہ مسکرا گیا اور اسے اپنے بازوؤں کے حصار میں لے گیا۔ بہت شکریہ میری جان، مجھے اتنے خوبصورت تحفے دینے کے لیے۔ ویسے تو تم جیسی لڑکیاں آبادی میں اضافے کا سبب بنتی ہیں، ایک ساتھ دو۔ وہ اس کے کان میں سرگوشی کر گیا تو وہ اس کے سینے پر مکہ رسید کر گئی۔ بہت ہی بدتمیز ہیں آپ۔ اور پھر ان دونوں کا اکٹھا قہقہہ کمرے میں بلند ہوا۔